آپ سے ملتے ہیں. اور ناظرین محترم، اس وقت اسٹوڈیوز میں ہمیں ایک بڑے ہی ننھے منھے اور پیارے سے مہمان نے شایان احمد نے ہمیں جوائن کیا ہے. اور الحمدللہ یہ بھی مدبر صاحب جب سے یہ آ کے بیٹھے ہیں تو مجھے تو بہت ہی اچھا محسوس ہو رہا ہے کہ کہاں سے اس فضل احمدیہ کے لیول سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے اور کہاں تک جاتا ہے. تو شایان ہمیں کیا سنائیں گے؟ شایان کی عمر پہلے دیکھیں 9 سال کا ہے ماشاءاللہ، اور ابھی بیٹھے بیٹھے مشق کر رہا تھا تو اس نے جیسے اٹھائی تھی آواز تو ہم سارے ایک دم سننے لگ گئے تھے، متوجہ ہو گئے تھے. کلام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، نعتیہ کلام ہے، ایک لمبی نظم ہے. اسلام سے نہ بھاگو راہ خدا یہی ہے، یہاں سے شروع ہوتی ہے، اور پھر درمیان میں اس کا قرآن کریم کا ذکر ہے، معجزات کا ذکر ہے، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا میں آپ کی ثنا میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. پھر قلم چلتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ بس بہے چلا جا رہا ہے نا کلام. تو اب کچھ اشعار ہم وہاں سے سنتے ہیں. شایان آپ کی باری. وہ پیشوا ہمارا جس سے ہے نور سارا، نام اس کا ہے محمد. دلبر میرا یہی ہے، سب پاک ہے پیمبر ایک دوسرے سے بہتر، لیکز خدا برتر. خیر الورا یہی ہے، پردے جو تھے ہٹائے، اندر کی راہ دکھائے. دل یار سے ملائے، وہ آشنا یہی ہے، وہ پیشوا ہمارا. جس سے ہے نور سارا، نام اس کا ہے محمد.
दिलबर मेरा यही है। क्या माशाल्लाह बात है, क्या माशाल्लाह बात, माशाल्लाह। माशाल्लाह। हमारे बाद अंधेरा नहीं उजाला है। क्या कहते माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। और इस बच्चे का एतमाद और लाइव ट्रांसमिशन के अंदर पहली दफ़ा कैमरास के सामने अल्लाह ताला इसको तकवा में भी इतनी ही तरक्की और इससे बहुत आगे लेके जाए अपनी ज़िंदगी में जितना आप माशाल्लाह इसकी उठान है। नाज़रीन मोहतरम, इस बहुत ही खूबसूरत कलाम के बाद मुदव्वर साहब, क्या ही अच्छा हो कि अगर हम जाते जाते राहिल साहब से दो अशार अगर और सुन लें क्या बात है। तो क्या पेश करेंगे? हज़रत मुस्लिम मौद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक कलाम है, मैं तेरा दर्द छोड़ कर जाऊँ कहाँ। वाह। मैं तेरा दर्द छोड़ कर जाऊँ कहाँ, चैन दिल आराम जा पाऊँ कहाँ, चैन दिल आराम जा पाऊँ कहाँ, या नगर रो कहाँ, रो बता या ना चिल्लाऊं तो चिल्लाऊं कहाँ, चैन दिल आराम जा पाऊँ कहाँ। जज़ाकुमुल्लाह ताला हसन जज़ा। तमाम शुरका का बहुत बहुत शुक्रिया। और मुदव्वर साहब, आपका भी शुक्रिया। आपने इस प्रोग्राम में ख़ास तौर पर मदद की और अपना बहुत ही इल्मी जो है वो कंट्रीब्यूट किया, इसमें मेज़बानों में कंट्रीब्यूशन किया। शामिल हूँ। जज़ाकुमुल्लाह ताला हसन जज़ा। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त हम आपको बाहर लिए चलते हैं और इंशाल्लाह यहाँ स्टूडियो से हमें इजाज़त दीजिए, लेकिन हमारे भाई बाहर मौजूद हैं, नासिर महमूद साहब और मुरब्बी सिलसिला फरहाद गफ़ार साहब। फरहाद साहब, उम्मीद है कि हमारे लिए कुछ टिक्के आपने बचा रखे होंगे, तो इंशाल्लाह ताला जल्द